अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही खुश रखे। आज मैं आपको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वाक़या सुनाता हूँ। जो ये वाक़या है कि हज़रत सुलेमान को अल्लाह ताला ने बहुत ही बड़ी सिफ़त बख्शी थी। ये सिफ़त ये थी कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया में चरिंद परिंद कीड़े मकोड़े सारी मखलूक़ात से बात कर सकते थे। उनकी सारी बातों को समझ सकते थे। सारी ज़ुबान में बात उन्हीं की ज़ुबान में बात कर सकते थे। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को पूरी दुनिया की हुकूमत अल्लाह ताला ने उन्हें दे रखी थी। पूरी दुनिया पे उनकी हुकूमत चलती थी। जिन्नात पे क्या, आग पे क्या, पानी पे क्या, इंसानों पे क्या, हर किसी चीज़ पे उनकी हुकूमत अल्लाह ने उन्हें दे बख्शी थी। तो हज़रत सुलेमान एक बार का वाक़या है, वो कहीं जा रहे थे। उन्होंने देखा रास्ते में, तो चलते चलते वो एक समंदर के किनारे पहुँचे। उन्होंने देखा कि समुद्र के किनारे पे एक चींटी किनारे किनारे चल रही थी और उन्होंने देखा वो चींटी जब चल रही थी तो उसके मुंह में एक रिज़्क था। तो जब हज़रत सुलेमान, हालांकि जो जानते थे अल्लाह ने कि वो हर किसी को उसी के ज़बान में बात कर लेते थे, तो उन्होंने देखा कि वो चींटी अपने मुंह में रिज़्क लिए हुए थी। उन्होंने देखा तो धीरे धीरे वो समुद्र के किनारे पर पहुंची और समुद्र के किनारे पर पहुंचने के बाद उन्होंने देखा कि एक मेंढक समुद्र से निकल कर आया और उसने मुंह फैलाया और वो उस चींटी उसके मेंढक के मुंह में चली गई। कुछ देर के बाद देखा कि हज़रत सुलेमान इस वाक़े को देख रहे थे। उन्होंने देखा कि कुछ देर के बाद, आधा घंटे के बाद, कुछ टाइम तक वो वहीं पर खड़े रहे। उन्होंने देखा कि कुछ देर के बाद वो मेंढक आया और उसने मुंह खोला तो वो चींटी बाहर चली गई। इस मंज़र को देखते हुए हज़रत सुलेमान ने एक चीज़ का फ़र्क देखा कि जब वो चींटी उस मेंढक के मुंह में गई थी तो उसके मुंह में रिज़्क था, जो ग़िज़ा थी। और जब वो मेंढक जब बाहर आया, पानी से बाहर आया और उसने मुंह फैलाया तो उसके मुंह में रिज़्क नहीं था। तो हालांकि अल्लाह के नबी थे हज़रत सुलेमान, वो हर किसी को उसी की ज़बान से बात कर लेते। तो उन्होंने चींटी से दरियाफ़्त किया कि चींटी, ये बताओ कि तुम्हारे मुंह में जो ये रिज़्क था, पहले गई थी तो रिज़्क था और अब आई हो तो तुम्हारे मुंह में रिज़्क नहीं है। तो चींटी ने हज़रत सुलेमान से दरियाफ़्त किया कि अल्लाह के नबी, कि जब अल्लाह ताला हर किसी चीज़ को हर कुछ बात करने पे कादिर है, तो देखो ये मेंढक, अल्लाह ने मुझे एक ऐसी मखलूक़ात को, जो समुद्र के बीच जो पत्थर का टीला है, उस पत्थर के टीले के अंदर अल्लाह ने एक ऐसे कीड़े को पैदा किया है जो कीड़ा उस पत्थर से बाहर नहीं जा सकता, और उसके रिज़्क के लिए अल्लाह ने मुझे मुसलसल किया है। यानी मुझे अल्लाह ने ऐसा बख्शा है कि मैं उसके रिज़्क को उस तक पहुंचाऊं। तो मैं हर रोज़ यही काम करती हूं कि मैं रिज़्क लेके उस मेंढक के मुंह में रख देती हूं और वो मेंढक लेकर चला जाता है। और वहां जाकर वो मुझे मेंढक उस टीले के किनारे छोड़ देता है और मैं उसका रिज़्क उसके पास उसे खिलाकर आ जाती हूँ। तो हज़रत सुलेमान ने चींटी से दरियाफ़्त किया, क्या तुमने देखा उस कीड़े को जब तुम खाना खिलाती हो, तो जब वो कुछ कहता है तो इसके बारे में तुमने देखा कि वो कीड़ा क्या कहता है? तो चींटी ने दरियाफ़्त किया कि हाँ, अल्लाह के नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वो कीड़ा कहता है कि ऐ मेरे अल्लाह, ऐ पूरी दुनिया के पालने वाले, ऐ चरिंद परिंद के मालिक, सातों ज़मीन सातों आसमान के मालिक अल्लाह, जैसे तूने मुझे इस पत्थर के टीले में रिज़्क अदा फरमाया, इसी तरह से अल्लाह ये तेरी बरकत है। इसी तरीके से कि अल्लाह तो अपने मोमिनों पे भी अपनी इनायत करम रखना, अपना रहम रखना। ये कहकर वो चली आई। उसने कहा, उसी के साथ साथ उन्होंने देखा कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को पूरी दुनिया की हुकूमत अल्लाह ने दे रखी थी।
تو اسی کے ساتھ ساتھ میں حضرت سلیمان نے اللہ سے دریافت کیا، یا اللہ میرے پروردگار عالم، مجھے تم نے اتنی رحمت بخشی ہے کہ میں پوری دنیا پر حکومت کر رہا ہوں تمہارے صدقے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں، اور یا اللہ میں ہر چرند پرند سے بات کر سکتا ہوں کہ میں چاہتا ہوں اللہ کے پیارے نبی کہ میں 1 سال تک پوری دنیا کی جتنی مخلوقات ہے سب کو 1 سال تک کھانا کھلاؤں۔ حالانکہ حضرت سلیمان نے یہ جو بات کہی تھی کوئی تکبر میں نہیں کہی تھی، انہوں نے بس ایک دل کی محبت کی وجہ سے بات کہی تھی۔ تو اللہ کی طرف سے وحی آئی اور جواب آیا کہ اے سلیمان یہ تمہارے بس کی نہیں ہے۔ تو حضرت سلیمان نے دریافت کیا اللہ کے پیار، یا اللہ میں تمہاری مخلوق کو 1 مہینہ کھانا کھلاؤں۔ تو پھر تھوڑی دیر کے بعد وحی آئی اور اللہ کی طرف سے جواب آیا کہ اے سلیمان کہ تمہارے بس کی یہ بھی نہیں ہے۔ تو اس کے بعد پھر وحی آئی، انہوں نے کہا کہ اے اللہ میں تمہاری مخلوق کو 1 ہفتہ کھانا کھلاؤں۔ تو پھر اللہ کی طرف سے جواب آیا اور وحی آئی کہ اے سلیمان تمہارے بس کی یہ بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد میں حضرت سلیمان نے کہا یا اللہ میں تمہاری مخلوق کو 1 دن کھانا کھلاؤں۔ تو اللہ کی طرف سے جواب آیا کہ اے سلیمان یہ بھی تمہارے بس کی نہیں ہے۔ اس کے بعد میں پھر اللہ کے پیارے نبی نے کہا اے اللہ میں تمہاری 7 زمین 7 آسمان کی ساری مخلوقات کو صرف 1 وقت کا کھانا کھلاؤں۔ تو اللہ کی طرف سے جواب آیا اور وحی آئی کہ چلو اب تم نہیں مانتے تو ٹھیک ہے، تو یہ کہہ کر حضرت سلیمان گھر پہ آئے، اور آنے کے بعد میں کھانے کی تیاری شروع ہو گئی۔ تمام کھانے کی تیاری شروع کرنے کے لیے چرند پرند جنات مخلوقات سارے زمین آسمان کے جتنے بھی تھے سب سے کہا گیا، یہ اعلان کر دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ آج کا کھانا حضرت سلیمان کی طرف سے 1 وقت کا کھانا ہے۔ تو اللہ کی طرف سے وحی آئی کہ اے سلیمان کھانے کی تیاری ہو گئی ہے۔ تو حضرت سلیمان نے کہا کہ ہاں دسترخوانوں پہ کھانا لگا دیا ہے۔ تو اللہ نے کہا کہ تو بتاؤ حضرت سلیمان آپ کہاں سے کہاں سے شروع کریں گے؟ تو حضرت سلیمان نے کہا یا اللہ میں پانی میں رہنے والوں کو سب سے پہلے کھانا کھلانے کی گزارش کرتا ہوں۔ تو اللہ نے کہا کہ اے پانی کے رہنے والوں آج کا کھانا حضرت سلیمان کی طرف سے ہے۔ تو ایک مچھلی آئی، آنے کے بعد میں اس نے کہا کہ حضرت سلیمان کہ میں نے سنا ہے آج آپ کھانا کھلائیں گے۔ تو حضرت سلیمان نے کہا ہاں یہ ہے، کھا لو جو تمہیں کھانا ہے وہ کھاؤ۔ تو پھر اس کے بعد میں اس مچھلی نے 1 دسترخوان کا کھانا کھایا، 2 کا کھایا، 3 دسترخوان کا کھایا۔ اسی طریقے سے مچھلی نے سارے دسترخوانوں کا کھانا ختم کر دیا اور کہا کہ اور لاؤ، اور کہاں ہے کھانا؟ تو یہ سن کر حضرت سلیمان نے کہا اے مچھلی یہ تو میں نے کھانا سارے مخلوقات کے لیے کھانا بنایا تھا اور تو کھا گئی۔ تو مچھلی نے اللہ کی طرف آسمان کی طرف دیکھا اور کہا کہ اے ساری دنیا کے پالنے والے روز تم کھانا کھلاتے ہو تو میں پیٹ بھر کھانا کھاتی ہوں، آج تو پوری دنیا کے پالنے والا ہے، آج یہ تیرا بندے نے کھانے کھلایا تو خالی بھوک کے پیٹ جا رہی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ چلی گئی۔ یہ سن کر حضرت سلیمان سجدے میں گر گئے اور اللہ سے معافی مانگی اور کہنے لگے یا اللہ تم ہی ہو، مالک و مولا ہو، تم ہی جسے چاہو جیسے کھلاتے ہو، سب کچھ جسے بھی جہاں بھی پہنچاتے ہو یا اللہ تم کھانا پہنچاتے ہو، یا اللہ تمہاری ذات عالی ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں یہ واقعہ تو سبھی کے ایک جملہ جو سب کے یاد ہوگا، سب کو پالنے والا تو صرف تو ہے، تو وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے۔ السلام علیکم دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک، کمنٹ اور شیئر کریں۔